पलूता ही करेंदा रहना जेड़ा न पे बुलेंदा होवे उन्होंने आना ए मेरा मौला इनू जाकिर बना ते शाला सुनने नाले अगू ही हो जाए उन्हें जी हो जाए ए मैं मौजू ही से गलू शुरू कर दिता है मौजू शुरू ही वो कीता है जेड़ा या मोए ते करींदा है या जींदे नू दसींदा है जेड़ा बुले सी मैं जींदे कान खला पढ़ना जेड़ा न बुले सी वो समझे मोए ते खला पढ़दा है तुहानू वल अमदा है जाकरां ते इतराज करन दा सानू वल नहीं अमदा तुहाडी सैटिंग करन दा शरीयत बंदे ते रुक वैंदी है एक शय ही हो जाइए जड़ी मरण तो बाद भी तेरे नाल चलदी है उस दा नाम तलकीन है मरण वाला वसीयत करेंदा है मेरे बाद आए करे आए दिव्या आए लवे आए ओ वसीयत है तलकीन कई नुआ दिन जड़ी मरण तो बाद बंदे नू कोई छेकड़ी टाइम करीवे ते तलकीन होंदी उसे कान है जिंदे दीन दा तयन इस म्यार ते होवे कि दीन हासिल करो माँ की गोद से लेकर लहद तक महद से लेकर लहद लहद कबर नू नहीं आते कबर दी उस हालत नू आदन जेड़ी अजां खुली होवे बंद न होई होवे कबर दी हालत तैयार होवे कबर उस ले होंदी है जिले मैयत रखी के बंद हो वने शायद मैं तो फजाइल ते ही छोड़ देवा अच्छा मैनू आदन पूयूं थोड़ा पढ़ो तो मैं आज लहू नहीं मैं अगे दी एक मजलिस मेरी गन्ने आले खा गए वो बकाया ही लई सांस जेड़ा मैं आ नहीं सकिया एक सलवात पढ़ लो नीचे आवाज में दीन हासिल करो दुनिया जाकरी दा मैं पहला बंदा बंदे सुस्त हो के सुनन मैं सुस्त हो के पढ़ना बंदे तेजी नाल सुनन मैं तेजी नाल पढ़ना बंदियां दी गर्मी महसूस करके पढ़ना बंदे समन लगन मैं बिस्तरे बना देना एसी ला देना पक्खे चला देना ते जे बंदे जागन दी नीयत ते बैठे होवन भाई हाजरी दिवाएं वत में हाजरी मुहर अली लेना असा कुछ जुमले ही हो जाए जेड़े अजा मिंबरां ते नहीं पढ़ते बंदियां नू इल्म दा जोर हो गया है ते इल्म हर बंदे नू पच पवे आ तो वत केड़ी गल है इल्म दा जोर बंदियां नू हो गया है हर चीज दी बुनियाद जदा रखींदी है ना वो कोई शायद भी कुवत वाली होवे उन्नू हाईजैक करन वाले ही विच आ वैंदे ने दुनियाएं तारफ दा सब तो वड्डे दीन दा ना है दीन इस्लाम इस्लाम आ गया है अपनावन वालियां ने कुछ शक्लां वटाइयां ने इल्म दे जोर ते
اسلام وچ دو طرح دی دنیا آباد ہے اج بھی. یہ جائیں گل نہ سنی نا تو میں اکساں یہ مجلس تے آوے ہی نہیں انشاءاللہ. اپنی ضرورت سنی. اسلام وچ دو طرزاں نے. ہر آمن والے دی خواہش ہے میں اسلام وچ آ گیا اس تے خرچ کیویں کراں. دوئی طرز اس وچوں کیویں کماواں. جڑا دین دیندا ہے وہ بھی کما رہا ہے، جڑا دین لے رہا ہے وہ بھی کما رہا ہے، جڑا کما رہا ہے وہ بھی دین دے رہا ہے، جڑا خرچ کر رہا ہے وہ بھی دین دے رہا ہے. میں تھانوں ایک پوڑی دے ہوا منہ حکمت دی آخری پوڑی بھائی جینوں پچ ونجے او جنت تائیں سے آتے چ رہے. لے ہاتھ چھڑے سو تو پوڑی ہاتھ نہ لینی نے یا بائی ایئر پوڑی آوے. پوڑی دیونی ہے جینوں پچے او جنت تک پرسکون جاوے. جینوں لڑ ونجے اتھوں لاؤں لڑی ہوئی حشر تک لڑی رہے. پوڑی اے ہے کہ جیڑی شاید تینوں علماء قبر وچ لہا کے دسیں دن او تو جیندیاں کولو کیوں نہیں رکھ دا. نہیں میں لگتا ہے جیڑے بندے داد نہیں پدیں دے اسا کو تو ادھر نیاز لمن آیا. او بھائی دین دی پوڑی پہ دسے نا قبر وچ لہا کے بندے نو اتو ایک بندہ اینج بائیں کھول کے جھک کھلوندا ہے. میت دے سران دی سجے موڈے نو سجا ہاتھ کھبے نو کھبا ہاتھ اتو ایک عالم پڑھدا بیٹھوں دا ہے. سن تے سمجھ ہن میں مویاں تے ہی پڑھدا پیاں جیندیاں تے ہی پڑھدا پیاں. جڑے جیندے نو مینوں داد پہ دین دن جڑے موئے ہوئے نا وہ چھڑا سن دے پین جی میں میت قبر وچ سندا ہے. سن تے سمجھ پوڑی لے لو. فلانے دے پترا منکر نکیر حق ہے نہیں. سوال و جواب منکر نکیر حق ہے نا. او ہونے اوسین او تیجرو پچھسین ایک مشابہت بیان کرنی ہے. تیرا رب کون ہے؟ جھانگ دی بولی جی کھلا بلے نہ اڑدی تو نہیں. تیرا نبی کون ہے؟ تیرا قبلہ کیڑا ہے؟ تیری کتاب کیڑی ہے؟ اے تیجرو پچھسن. اگوں ایک گل موڑ حضرت صاحب کریں دن وادن ولا تخف ہلائیو ایک دو دا موٹا نہ ڈریں نہ جھکیں. یہ کیوں آتا پیا قبر تے کوئی بندہ کھلا ہے جڑا ہتھیار چاہی گھلوے. وقت کیوں پیا دا ایک گواہی دیتی جا رہی ہے چونکہ جیڑی دیوار پہلی دیوار من کن تو مولا دا اعلان ہو جائی. اللہ آکھے آئی نہ ڈر انہا لوگاں تو میں تیرا موافظ ہوں. انہا کہ سمجھ لے علی ولی اللہ کوئی عام جملہ ہے. کر دے اعلان نہیں تو رسالت دا کچھ نہیں کیتا.